पुराना सवाल जो हर दिल में उठता है, क्या हम आजाद हैं या हम मजबूर? क्या हम अपनी किस्मत खुद लिख रहे हैं या सब कुछ पहले से लिखा जा चुका है? हकीकत ये है कि हम ना तो मुकम्मल आजाद हैं और ना ही मुकम्मल मजबूर। हम वहाँ खड़े हैं जहाँ हमारा इख्तियार सिर्फ हमारे इंतखाब तक है। जरा सोचिए, क्या हमने चुना था कि हम कहाँ पैदा होंगे? हमारे माँ बाप कौन होंगे? हमारी माली हालात क्या होगी? इन बड़े फैसलों में हमारा कोई हाथ नहीं। यहाँ तक कि हमारी मौत कब और कहाँ होगी ये भी हमारे इख्तियार से बाहर है। इन हिस्सानों को देखकर लगता है कि हम मजबूर हैं। मगर फिर कुरान कहता है, हमने उसे रास्ता दिखा दिया, अब चाहे वो शुक्र करे या नाशुक्री। यहाँ से तकदीर का असल फलसफा शुरू होता है। अल्लाह आपको हालात देता है, रास्ते दिखाता है, मगर चुनना आपके हाथ में छोड़ देता है। आप ये नहीं चुन सकते कि आप कहाँ पैदा होंगे, मगर आप ये चुन सकते हैं कि आप दिए गए हालात में कैसा अमल करेंगे। एक किसान जमीन में बीज डालता है, पानी देता है, ये उसकी कोशिश है, मगर फसल उगाना उसके हाथ में नहीं, वो अल्लाह का फैसला है। अगर किसान ये कहकर बैठ जाए कि सब कुछ तकदीर में है तो कोशिश क्यों करूं, तो वो गलती पर है। कोशिश करना आपकी जिम्मेदारी है और नतीजा देना रब की मशीयत, विल। गुनाह इंसान को अल्लाह से दूर नहीं करता, बल्कि गुनाह के बाद की मायूसी दूर करती है। अल्लाह की उम्मीद। अल्लाह ये नहीं देखता कि आप कितनी बार गिरे, वो ये देखता है कि आप गिरने के बाद उठते हैं या नहीं। फरिश्ते गुनाह नहीं करते, इसलिए उनके लिए तौबा नहीं, मगर इंसान के लिए अल्लाह की रहमत के दरवाजे हमेशा खुले हैं। गुनाह के बाद जो शर्मिंदगी होती है, वही आपको आजिज बनाती है और अल्लाह के करीब लाती है। आप यहाँ अपने गुनाहों को खत्म करने नहीं, बल्कि अपनी नीयत और कोशिश दिखाने आए हैं। आपकी हर कोशिश, हर आंसू और हर अंदरूनी जंग लिखी जा रही है। इसका असली नतीजा आखिरत में मिलेगा, जहां कोई जंग और खौफ नहीं होगा। गुनाह इंसान को अल्लाह से दूर नहीं करता, बल्कि मायूसी दूर करती है। शैतान का सबसे बड़ा वार गुनाह करवाना नहीं, बल्कि गुनाह के बाद आपको ये यकीन दिलाना है कि अब तुम्हारी तौबा कबूल नहीं होगी। मगर मेरे रब का दरवाज़ा कभी बंद नहीं होता। आप जितनी बार गिरेंगे, वो उतनी ही बार आपको उठाने के लिए तैयार है। ये दुनिया नतीजे की जगह नहीं है, ये तो सिर्फ कोशिश की जगह है। अगर आप अपने नफ्स से लड़ रहे हैं, अगर आप गिरकर फिर से खड़े हो रहे हैं, तो यकीन मानिए आप हारी नहीं हैं, आप जीत रहे हैं। क्योंकि अल्लाह के नज़दीक आपकी कोशिश की कीमत आपकी अंजाम से ज्यादा है। हम अक्सर ये सोचते हैं कि एक दिन ऐसा आएगा जब हम मुकम्मल ठीक हो जाएंगे, जब दिल में कोई बुरा ख्याल नहीं आएगा, कोई गलत ख्वाहिश नहीं जागेगी। मगर सच तो ये है कि ये नफ्स हमारी आखिरी सांस तक हमारे साथ रहेगा। ये जंग कभी ख़त्म नहीं होती, सिर्फ हमारी लड़ने की सलाहियत बढ़ जाती है। याद रखिए, बुरा ख्याल आना गुनाह नहीं है, वो तो आपकी फितरत है। गुनाह तो तब होता है जब आप उस ख्याल पर अमल करते हैं। अल्लाह आपसे फरिश्ता बनने का मुतालबा नहीं करता, वो चाहता है कि आप इंसान बने, ऐसा इंसान जो गलती करे, फिर शर्मिंदा हो और फिर अपने रब की तरफ लौट आए।
ہم اکثر یہ سوچتے ہیں کہ ایک دن ایسا آئے گا جب ہم مکمل ٹھیک ہو جائیں گے، جب دل میں کوئی برا خیال نہیں آئے گا، کوئی غلط خواہش نہیں جاگے گی۔ مگر سچ تو یہ ہے کہ یہ نفس ہماری آخری سانس تک ہمارے ساتھ رہے گا۔ یہ جنگ کبھی ختم نہیں ہوتی، صرف ہماری لڑنے کی صلاحیت بڑھ جاتی ہے۔ یاد رکھیے، برا خیال آنا گناہ نہیں ہے، وہ تو آپ کی فطرت ہے۔ گناہ تو تب ہوتا ہے جب آپ اس خیال پر عمل کرتے ہیں۔ اللہ آپ سے فرشتہ بننے کا مطالبہ نہیں کرتا، وہ چاہتا ہے کہ آپ انسان بنیں، ایسا انسان جو غلطی کرے، پھر شرمندہ ہو اور پھر اپنے رب کی طرف لوٹ آئے۔ انسان کو پھالتو نہیں بیٹھنا چاہیے، کیونکہ خالی دماغ شیطان کا گھر ہے۔ نیا انداز: نفس کو کسی نیکی، اچھے کام میں مصروف رکھو، ورنہ وہ تمہیں نقصان میں مصروف کر دے گا۔ روح کو خالی مت چھوڑو، کیونکہ خالی برتن میں ہی کچرا جمع ہوتا ہے۔ شرم و حیا اچھی چیز ہے۔ حیا برائی سے روکنے کا نام ہے، سچائی سے نہیں۔ اگر آپ شرم کے مارے سچ نہیں بولتے تو یہ حیا نہیں بلکہ بزدلی ہے۔ اصل حیا وہ ہے جو رب کے سامنے گناہ سے اور بندوں کے سامنے ناانصافی سے روکے۔ لوگوں سے اچھا سلوک کریں۔ جب لوگوں کے دلوں میں اپنے لیے محبت دیکھو تو شکر کرو کہ تم نے اللہ کی بات مانی ہے، اور جب اپنوں سے دوری محسوس ہو تو توبہ کرو کہ شاید کوئی چھوٹی سی نافرمانی رشتوں میں درار بن گئی ہے۔ دعا مانگنے کے ساتھ محنت بھی کریں۔ نیا انداز: بنا عمل کے دعا مانگنا ایسا ہے جیسے بنا کمان کے تیر چلانا۔ تیر تبھی نشانے پر لگے گا جب آپ کے ہاتھ میں کوشش کی کمان ہوگی۔ پرانا طریقہ: موت ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے۔ اگر انسان کو پتہ چل جائے کہ موت کتنی تیزی سے اس کی طرف بڑھ رہی ہے تو اسے اپنے بڑے بڑے منصوبوں پر ہنسی آنے لگے۔ زندگی وہ نہیں جو آپ نے بتائی، زندگی وہ ہے جو دوسروں کے دلوں میں یاد بن کر رہ جائے۔ گناہوں سے بچیں۔ اپنی نیکیوں پر اتراؤ مت، کیونکہ آپ نہیں جانتے وہ قبول ہوئیں یا نہیں، اور اپنے گناہوں سے بے فکر مت ہو، کیونکہ آپ نہیں جانتے آپ کے پاس کفارہ دینے کا وقت بچا ہے یا نہیں۔ گزار کرنے کا مزہ بدلہ لینے کی لذت سے کہیں زیادہ ہے۔ جس دن آپ لوگوں کو معاف کرنا سیکھ جائیں گے، اس دن سے آپ کے دل میں رب کی محبت کا نیا اجالا ہوگا۔ توبہ کرتے رہیں۔ توبہ ایک ایسی انوکھی سواری ہے جو ایک لمحے میں انسان کو فرش یعنی زمین سے عرش یعنی آسمان تک لے جاتی ہے۔ بس دل سے پکارو، دروازہ ہمیشہ کھلا ہے۔ تقدیر کوئی بند دروازہ نہیں ہے، بلکہ ایک کھلا راستہ ہے۔ خدا نے راستے تو بنا دیے ہیں، مگر اس پر قدم کیسے رکھنا ہے یہ فیصلہ صرف آپ کا ہے۔ آپ اپنی قسمت کی لکیریں نہیں بدل سکتے، مگر ان لکیروں پر چلنے کا انداز ضرور بدل سکتے ہیں۔ سکون کسی منزل کا نام نہیں، بلکہ یہ تو اس کشمکش کا نام ہے جہاں آپ کا دل گناہ کی طرف کھینچتا ہے، مگر آپ کی روح رب کی طرف مڑ جاتی ہے۔ اصل جیت یہ نہیں کہ برا خیال نہ آئے، جیت یہ ہے کہ برا خیال آنے کے بعد بھی آپ اللہ کے لیے رک جائیں۔ دعا صرف مانگنے کا نام نہیں، یہ تو رب سے باتیں کرنے کا بہانہ ہے۔ کبھی کبھی جب آپ کے پاس الفاظ نہیں ہوتے اور صرف آنکھوں میں نمی ہوتی ہے، وہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب آپ کا رب آپ کی خاموشی کی عبادت قبول کر رہا ہوتا ہے۔ گناہ انسان کو گراتا ضرور ہے، مگر وہی گرنا
कभी कभी सजदे की तरफ ले जाने का रास्ता बन जाता है। अल्लाह को आपकी वो नेकी पसंद नहीं जो आप में तकब्बुर पैदा करे, बल्कि वो गुनाह पसंद है जो आप में आजिज़ी और शर्मिंदगी पैदा कर दे। हम सब एक सफ़र में हैं जहाँ सांसें कम हो रही हैं और रास्ता ख़त्म हो रहा है। इस दुनिया में कुछ भी हासिल कर लेना कामयाबी नहीं है, बल्कि किसी रोते हुए को हंसा देना और किसी टूटे हुए दिल को जोड़ देना ही असली कमाई है। दुनिया कहती है कि जब रास्ता बंद हो जाए तो लौट आओ, मगर रब कहता है कि जब रास्ता बंद हो जाए तो बस वहीं रुककर मुझे पुकारो, क्योंकि बंद दरवाजे के पीछे ही मौजज़े छुपाए होते हैं। इंसान तब तक अकेला नहीं होता जब तक उसके पास उसका रब है। कभी कभी अल्लाह आपका हाथ इसलिए छोड़ देता है ताकि आप किसी और का हाथ पकड़ना छोड़ दें और सीधा उसके गले लग जाएं। वक्त से पहले और नसीब से ज़्यादा किसी को नहीं मिलता, मगर जो मिलता है वो बेहतरीन होता है। हमारी मुसीबत ये है कि हम क्यों के चक्कर में लगे रहते हैं, जबकि सुकून सिर्फ रज़ा अल्लाह की मर्जी में है। टूटा हुआ दिल जब खामोश हो जाता है तो उसकी खामोशी की गूंज अर्श तक जाती है। अल्लाह को वही लोग सबसे ज़्यादा पसंद हैं जो बिखर कर भी कहते हैं, या अल्लाह, मैं तेरे फैसले पर राज़ी हूँ। दुआ का कबूल ना होना भी एक कबूलियत है। शायद अल्लाह आपको वो नहीं दे रहा जो आप मांग रहे हैं, क्योंकि उसने आपके लिए वो संभाल कर रखा है जो आपके लिए सबसे बेहतर है। सुकून किसी महंगी चीज में नहीं, बल्कि किसी की मुस्कुराहट का सबब बनने में है। आप दुनिया को जीतना छोड़ दें, बस दिलों को जीतना शुरू करें। जिंदगी खुद ब खुद हसीन हो जाएगी। जब सारी उम्मीदों के चिराग बुझ जाएं और हर तरफ अंधेरा नजर आने लगे, तो समझ लेना कि अब नूरे इलाही के जाहिर होने का वक्त आ गया है। सूरज ढलने के बाद ही तो सितारे चमकते हैं। अल्लाह से बात करने के लिए हमेशा अल्फाज की ज़रूरत नहीं होती। कभी कभी बस उसके सामने बैठकर रो देना ही सबसे बड़ी इबादत बन जाती है। वो आपकी उन आंसुओं को भी पढ़ लेता है जिन्हें आप खुद भी समझ नहीं पाते। हम सुकून को बाहर की दुनिया में ढूंढते हैं, जबकि सुकून तो उस फैसले को मान लेने में है जो खुदा ने हमारे लिए किया है। जिस दिन आप क्यों कहना छोड़कर अल्हम्दुलिल्लाह कहना सीख जाएंगे, उस दिन से आपका दिल हल्का हो जाएगा। टूटना बुरा नहीं होता। कभी कभी अल्लाह हमें इसलिए तोड़ता है ताकि हमें नए सिरे से बेहतर तरीके से जोड़ सके। जैसे मिट्टी का बर्तन टूटकर दोबारा बनता है, वैसे ही टूटा हुआ दिल रब की मोहब्बत में पहले से ज्यादा मजबूत होकर जुड़ता है। दुआ का मतलब ये नहीं कि हर चीज हमारी मर्जी से हो, बल्कि दुआ तो एक यकीन है कि जो होगा वो हमारी रब की मर्जी से होगा और वो हमारे लिए बुरा हो ही नहीं सकता। दुआएं कभी ज़ाया नहीं जाती, वो बस बेहतरीन वक्त का इंतज़ार करती हैं। कामयाबी ये नहीं कि आपके पास कितना है, बल्कि कामयाबी ये है कि जो आपके पास है उस पर आपका दिल कितना मुतमईन है। दुनिया की भीड़ में मशहूर होने से बेहतर है कि आप अपने रब की नज़रों में मकबूल हो जाएं। जब सारे दरवाजे बंद दिखाई दे तो याद रखना कि आसमान का दरवाज़ा हमेशा खुला रहता है। इंसान थक सकता है, उम्मीद टूट सकती है, मगर रब की रहमत कभी ख़त्म नहीं होती।
وہ وہاں سے راستے نکالتا ہے جہاں ہمارا وہم و گمان بھی نہیں جا سکتا۔ ہم نے ساری عمر گزار دی منزلوں کی جستجو میں، مگر سکون وہاں ملا جہاں ہم نے تھک کر راستہ خدا پر چھوڑ دیا۔ جب تک تم میں رہو گے پریشان رہو گے، جس دن وہ اللہ پر راضی ہو گئے اسی دن سے نجات مل گئی۔ لوگ کہتے ہیں دل ٹوٹ جائے تو بکھر جاتا ہے، مگر میں کہتا ہوں دل ٹوٹتا ہے تو عرش کا دروازہ کھل جاتا ہے۔ جب تک برتن نہ ٹوٹے پرانا پانی باہر نہیں نکلتا، جب تک دل نہ ٹوٹے پرانی دنیا باہر نہیں نکلتی اور رب کی محبت اندر نہیں آتی۔ صبر وہ کڑوا کانٹا ہے جو آخرت میں گلاب بن کر کھلتا ہے۔ صبر کا مطلب یہ نہیں کہ تم تکلیف پر خاموش ہو جاؤ، بلکہ صبر کا مطلب یہ ہے کہ تم تکلیف دینے والے کے سامنے نہیں، بلکہ تکلیف دور کرنے والے اللہ کے سامنے رو۔ یاد رکھو، جو دعاؤں میں دیر ہوتی ہے وہ دراصل قبولیت کا رنگ گہرا کرنے کے لیے ہوتی ہے۔ مقدر کا لکھا اگر سب کچھ ہوتا تو خدا دعا کا راستہ کبھی نہ بناتا۔ تم کوشش کے ہاتھوں سے زمین نرم کرو، وہ باران رحمت یعنی رحمت کی بارش سے تمہاری اجڑی ہوئی بستی کو پھر سے گلزار کر دے گا۔ سجدہ وہی ہے جو سر کے ساتھ ساتھ انا کو بھی مٹی میں ملا دے۔ انسان کی قیمت اس کی لباس یا عہدے میں نہیں، بلکہ اس کی نیت کے خلوص میں ہے۔ جو جھکنا سیکھ جاتا ہے وہ ہر دل پر راج کرتا ہے۔ سمندر بڑا ہو کر بھی کناروں کا محتاج ہے، اور ایک بوندا یعنی ڈراپ مٹی میں مل کر بھی موتی بن جاتا ہے۔ قسمت کی سیاہ یعنی بلیک لکیروں سے مت ڈر، تیرا رب وہ ہے جو کالی رات کے پیٹ سے سفید صبح نکالتا ہے۔ ہم اپنی پسند کے پیچھے بھاگتے ہیں، مگر سکون وہاں چھپا ہوتا ہے جو اللہ نے ہمارے لیے پسند کیا ہے۔ کبھی کبھی رب ہماری پسند کو اس لیے ٹھکرا دیتا ہے تاکہ ہمیں وہ دے سکے جو ہماری زندگی کے لیے بہترین ہے۔ اصل ایمان یہ نہیں کہ جو ہم مانگیں وہ مل جائے، بلکہ اصل ایمان یہ ہے کہ جب ہماری مرضی کا کچھ نہ ہو تب بھی ہم کہیں، یا اللہ میں تیری رضا میں راضی ہوں۔ جب دنیا تمہارا ہاتھ چھوڑ دیتی ہے تب تمہارا رب تمہیں اپنی گلی لگا لیتا ہے۔ انسان کا ٹوٹا ہوا دل اللہ کا پسندیدہ ٹھکانہ ہے۔ جب تک برتن نہیں ٹوٹتا اس میں نیا رنگ نہیں بھرا جا سکتا۔ جب تک انسان ٹوٹتا نہیں وہ رب کی اتنا قریب نہیں ہوتا۔ آپ کے آنسو ضائع نہیں ہیں، وہ تو عرش کے دروازے کی دستک ہے۔ دعا کا راستہ کبھی بند نہیں ہوتا، چاہے گناہوں کا بوجھ کتنا ہی بھاری کیوں نہ ہو۔ ڈیپ میننگ: شیطان ہمیں گناہ دکھا کر مایوس کرتا ہے، مگر رب ہمیں اپنی رحمت دکھا کر بلاتا ہے۔ اگر آپ کا دل تھک گیا ہے تو بس ایک بار سجدے میں گر کر کہہ دیں، یا اللہ میں تھک گیا ہوں، تو سنبھال لے۔ وہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب ایمان دوبارہ زندہ ہو جاتا ہے۔ دنیا کی بھیڑ میں مشہور ہونے کی کوشش مت کرو، بلکہ اپنے رب کی نظروں میں مقبول یعنی ایکسیپٹڈ ہونے کی فکر کرو۔ جس کے لیے ساری دنیا تالیاں بجائیں
मगर उसका रब उससे राजी ना हो, वो सबसे बड़ा हारने वाला है। और जो दुनिया की नज़रों में कुछ नहीं मगर उसके रब ने उसे चुन लिया है, वो दोनों जहां का बादशाह है। किस्मत के बंद दरवाजों पर सर पटकने से बेहतर है कि सजदा वहां किया जाए जहां से हर बंद दरवाजा खुलता है। हम अकल के पीछे भागते रहे मगर सुकून वहां मिला जहां हमने रब के फैसले के सामने सर झुका दिया। कभी कभी अल्लाह हमारे रास्ते में कांटे इसलिए रखता है ताकि हम गलत मंजिल की तरफ तेजी से ना भाग सकें। वो हमें रोकता है ताकि हमें बचा सके। दुनिया टूटी हुई चीजों को कचरा समझती है मगर मेरा रब टूटे हुए दिलों को अपना ठिकाना बनाता है। जब इंसान हर जगह से थक कर बिखर जाता है तभी वो असल में जुड़ने के लिए तैयार होता है। आपका टूटना दरअसल आपकी बनने की शुरुआत है। दुआएं कभी जाया नहीं होती, वो बस बेहतरीन वक्त के इंतजार में सब्र की गोद में बैठी होती हैं। अगर आपकी कोई दुआ अभी पूरी नहीं हुई तो मायूस ना हो। शायद अल्लाह ने आपकी थोड़ी सी कोशिश के बदले में बहुत बड़ा मौजिज़ा यानी मिरेकल संभाल कर रखा है। गंदा लिबास रूह को मैला नहीं करता, मगर मैला बातिन यानी इनर सेल्फ इंसान की हर नेकी को मिट्टी में मिला देता है। अपने चेहरे से ज्यादा अपनी नीयत को साफ रखें, क्योंकि लोग चेहरा देखते हैं और अल्लाह नीयत देखता है। हम बंद दरवाजों को देखकर रोते हैं मगर ये भूल जाते हैं कि दरवाजा बंद करने वाला वही है जिसने रास्ता बनाया था। कभी कभी अल्लाह दरवाजा इसलिए बंद करता है क्योंकि पीछे कोई खतरा होता है, या फिर इसलिए ताकि हम थोड़ा रुककर उसका शुक्र अदा करें। इंसान की नज़र सिर्फ लकड़ी के तख्ते पर होती है मगर रब की नज़र हमारी आने वाली खुशियों पर होती है। दुनिया का सुकून मिल जाने में है मगर रूह का सुकून छोड़ देने में है। जब हम हर चीज़ को पकड़ने की कोशिश करते हैं तो हम थक जाते हैं। सुकून तब मिलता है जब हम कहते हैं, या अल्लाह ये मेरी चाहत थी मगर अब ये तेरे हवाले है। जब बोझ ढाल दिया जाता है तभी सुकून की सांस आती है। जमीन पर गिरा हुआ एक आंसू जब अर्श की तरफ देखता है तो तकदीर की लकीरें नरम पड़ जाती हैं। इंसान को लगता है वो अकेला रो रहा है मगर वही आंसू अल्लाह के नज़दीक सबसे बड़ा कफ़ारा होता है। जो दर्द आप किसी को बता नहीं सकती वो सजदी में मिट्टी को सुना दें, अर्श वाला सब सुनता है। दुआ वो खामोश दस्तक है जो मुक़द्दर के उस दरवाजे को भी खोल देती है जिस पर कोई कुंडी नहीं होती। लोग कहते हैं जो लिखा है वही होगा, मगर रब्बे करीम कहता है मुझसे मांगो, मैं लिखा हुआ बदल दूंगा। आपका यकीन ही आपकी सबसे बड़ी ताकत है। कामयाबी की दौड़ में ये मत देखो कि कौन आगे निकल गया, बस ये देखो कि तुम्हारे साथ तुम्हारा रब है या नहीं। अगर वो साथ है तो हर रास्ता मंजिल तक ही जाता है।
یا رب، اس دنیا کی بھیڑ میں بھٹکتی ہوئی ہر روح کو سکون عطا فرما۔ جو پریشان ہیں ان کی مشکلیں حل کر دے، اور جو خاموشی سے رو رہے ہیں ان کے آنسوؤں کو اپنی رحمت سے معجزے میں بدل دے۔ یہ دعا ہر اس انسان کے لیے ہے جو کسی درد میں ہے۔ جب ہم پوری امت کے لیے مانگتے ہیں تو فرشتے ہمارے لیے وہی دعا مانگتے ہیں۔ اے مالک دو جہاں، پوری امت کی نیت کو صاف اور دلوں کو نرم کر دے۔ ہمیں ان لوگوں میں شامل کر جو آسانیاں بانٹتے ہیں، اور ہمارے گناہوں کے پردوں کو اپنی معافی کی چادر سے ڈھانپ دے۔ ہم اکثر صرف چیزیں مانگتے ہیں، مگر یہ دعا ہمارے کردار اور روح کی پاکیزگی کے لیے ہے۔ یا اللہ، ہم سب کی ان دعاؤں کو بھی قبول فرما جنہیں ہم نے زبان سے نہیں مانگا، مگر ہمارا دل ان کے لیے تڑپتا ہے۔ اے میرے رب، اے دلوں کے حال جاننے والے پروردگار، آج ہم تیرے در پر ہاتھ پھیلائے کھڑے ہیں۔ یا اللہ، اس دنیا میں جتنے بھی لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو اپنی رحمت سے سکون میں بدل دے۔ یا اللہ، معصوم بچوں کے نصیب بلند فرما، انہیں ہر بری نظر اور ہر بیماری سے محفوظ رکھ، ان کا بچپن خوشیوں سے بھر دے اور انہیں اپنے ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے۔ یا رب، ہر ماں کے دل کو سکون عطا فرما۔ جس ماں کا بچہ بیمار ہے اسے شفا دے، جس کی اولاد دور ہے اسے ملوا دے، اور ہر ماں کی گود اور سہاگ کو سلامت رکھ۔ ان کے سائے کو ہماری سروں پر تا دیر قائم رکھ۔ یا اللہ، ہر میاں بیوی کے درمیان محبت اور لحاظ کا رشتہ مضبوط کر، ان کے گھروں کو جنت کا نمونہ بنا دے۔ شیطان کی ہر شر سے، غلط فہمیوں سے اور نا اتفاقی سے ان کے رشتے کو بچا لے، انہیں ایک دوسرے کا لباس اور ایک دوسرے کا سکون بنا دے۔ اے مالک دو جہاں، اے عرش عظیم کے مالک، ہم دعا کرتے ہیں ان تمام دلوں کے لیے جو اب اس دنیا میں دھڑکنا بند ہو چکے ہیں۔ یا رب، جو ہمارے درمیان سے جا چکے ہیں ان کی قبر کی مٹی کو جنت کی ٹھنڈک سے بھر دے، ان کی تنہائی کو اپنے نور سے منور فرما، اور ان کے درجات کو اتنا بلند کر کہ ان کی روح کو سکون کامل مل جائے۔ مولا، انہوں نے دنیا میں جو بھی نیکیاں کیں انہیں ان کا بہترین اجر عطا فرما، اور ان کی غلطیوں کو اپنی رحمت کی چادر میں چھپا کر انہیں معافی کا پروانہ دے دے۔ ان کے پیچھے چھوٹے ہوئے گھر والوں کے دلوں کو صبر اور اطمینان عطا کر، اور ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم ان کے لیے صدقہ جاریہ بن سکیں۔ یا اللہ، جب تک ہم زندہ ہیں ان کی یادوں کو ہمارے لیے ہدایت کا ذریعہ بنا، اور جب ہمارا وقت آئے تو ہمیں بھی ایمان کی حالت میں ان سے جنت الفردوس میں ملا دے۔ آمین۔ یا رب العالمین، ہمارے گھر کے بوڑھوں کا سایہ ہمارے سروں پر سلامت رکھ، انہیں صحت اور عزت والی زندگی عطا فرما۔ جو لوگ اسپتالوں میں یا گھروں میں درد سے تڑپ رہے ہیں انہیں اپنے کن سے شفائے کاملہ عطا فرما۔ جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہیں ان کا قرض ادا کروا دے۔
جو رزق کی وجہ سے پریشان ہیں ان کے لیے غیب سے دروازے کھول دے۔ جن دلوں میں غم نے ڈیرا ڈال رکھا ہے ان دلوں میں امید کی کرن جگا دے۔ یا اللہ، ہم سب کی ان دعاؤں کو بھی قبول فرما جو ہمارے لبوں تک نہ آ سکی مگر ہماری آنکھوں میں آنسو بن کر بیٹھی ہیں۔ ہم سب کو ایک دوسرے کے لیے آسانیاں بانٹنے والا بنا دے۔ ہماری اس محنت کو قبول فرما اور ہماری آخرت کو سنوار دے۔ آمین ثم آمین۔